अस्सलाम वालेकुम यार, मैं हूं डॉक्टर बिलाल अहमद राना और आप लोग देख रहे हैं हैंडसम माइंड टीवी चैनल। मुझे उम्मीद है मेरे तमाम व्यूअर खैर वाफियत से होंगे। और आज हम बात करेंगे कि इस दुनिया में एक प्लानिंग वो है जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की प्लानिंग है, और एक प्लानिंग वो है जो कि इंसान अपने हाथ से प्लानिंग करता है। और इंसान जो अपने हाथ से प्लानिंग करता है वो प्लानिंग करके भी बाज़ दफ़ा नाकाम होता है, और एंड पे वही प्लानिंग कामयाब होती है जो कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की अपनी प्लानिंग होती है। मसलन आप लोगों ने कभी नोट किया है कि आप लोग किसी चीज़ के लिए फ़ाइट करते हैं, कोशिश करते हैं, तगदो लगाते हैं, सारा कुछ उसके ऊपर अपना टाइम लगाते हैं, पैसा लगाते हैं, सब चीज़ लगा देते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो चीज़ आपके मुक़द्दर में नहीं होती, क्योंकि वो आपकी प्लानिंग थी। प्लानिंग हमेशा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की अपनी प्लानिंग जीतने के लिए बनी है। बिल्कुल इसी तरह से एक बंदा किसी की खातिर अपना सब कुछ लौटा देता है, वो फिर भी नहीं मिलता, इसका मतलब ये है कि वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की प्लानिंग है। ये जो दुनिया के अंदर बाज़ लोग अपने आप को ज़्यादा समझदार समझ रहे होते हैं और अपने आप को बड़ा ही बना ठना के रखते हैं, और ये समझ रहे होते हैं हम बड़े अक्ल कुल हैं, और ये समझ रहे होते हैं भाई हमारी अकल से सब कुछ हो रहा है। तो याद रखें, ये बेवकूफ़ तरीन लोग हैं। बेवकूफ़ तरीन का मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जिससे मुराद ये है कि ये हमाकतपन की इंतहा है। क्योंकि जो लोग अपनी ताकत के होने से समझते हैं तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात उनको उनके हाल पे छोड़ देती है कि तुझे अगर अपनी अक्ल कुल पे इतना ही घुमंड है तो जा, तूने जो करना है कर, और एंड पे कामयाब भी नहीं हो सकती, लेकिन मेरे हुक्म के, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात अपने हुक्म से जिसको कामयाब करना चाहे सिर्फ़ और सिर्फ कामयाबी वही होती है। इसके अलावा दुनिया में जो कुछ है सिवाय नाकामियों के कुछ भी नहीं है। बाद लोगों को हम समझते हैं जी ये भोले हैं, इनकी अकल नहीं है, इनके पास ये नहीं करना आता, वो नहीं करना आता, इन अपनी अकल का इस्तेमाल नहीं करते, बड़े बेवकूफ़ किस्म के लोग हैं। और फिर उन्हें कोई चीज़ अता हो जाती है, फिर हमें दुख होता है यार इसके अंदर तो काबिलियत नहीं थी, इसमें तो अकल नहीं थी, इसमें तो सेंस नहीं था, इसमें तो शऊर नहीं था, ये कैसे कामयाब हो गए? क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात की प्लानिंग ने उनको कामयाब किया। वो दुनिया में दो ही तरह के लोग होते हैं, एक वो जो ख़ुद को प्लानर समझते हैं और प्लानिंग पे इस हद तक यकीन रखते हैं कि वो समझते सिर्फ हमारी प्लानिंग से सब कुछ होगा। दूसरे लोग वो होते हैं जो प्लानिंग करते ही नहीं है। पहले तो मैं इन दो लोगों के बारे में बताता चलूँ कि एक वो जो प्लानिंग करते हैं, दूसरे वो जो नहीं करते। जो प्लानिंग नहीं करते मेरे मुताबिक वो भी बेवकूफ़ लोग हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात ने फरमाया है कि इस कायनात के ऊपर गौर व फिक्र करो और इसमें बहुत से ख़जाने मौजूद हैं। अब जो नहीं सोचते और अपनी अकल को इस्तेमाल नहीं करते तब वो भी गलत हैं। इसका मतलब ये नहीं, क्योंकि ये ऐसा नहीं होता कि आपने रोटी खानी है और नवाला ख़ुद टूट के आपके मुंह में जाएगा, बल्कि आप लोगों ने उसके लिए फ़ाइट करना होता है, यानी आप लोगों की प्लानिंग मैटर करती है। फिर जब प्लानिंग की अगर हम बात कर लें तो प्लानिंग करने वाले भी दो तरह के लोग होते हैं। एक वो जो कि अपनी अकल से होने का तसव्वुर दिल के अंदर बैठा के रखते हैं कि मेरी अकल ने कर दिया, मेरी क़ुव्वत फ़ैसले ने कर दिया, मेरी डिसीजन मेकिंग बड़ी मजबूत है, मैंने इस तरह से सोचा था तो हो गया, मैंने इस तरह से माइंड बनाया था हो गया, मैंने इस तरह से करके दिखाया था हो गया। ठीक है, तो वो भी बेवकूफ़ लोग हैं, क्योंकि अगर इंसान सिर्फ अपनी अकल के ऊपर ही यकीन रखता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बात को दरमियान में नहीं कहता, तब वो भी बेवकूफ़ लोग। इससे वो लोग बचते हैं जो प्लानिंग तो करते हैं, अपनी अकल का इस्तेमाल तो करते हैं, अपने मामलात को अपने दिमाग को यूटिलाइज करते हैं, अच्छे तरीके से अपने फ़ैसले तो लेते हैं, लेकिन हर फैसले में, हर बात में, हर दिमाग में, हर जहन में, हर लेवल की क़ुव्वत फ़ैसले के अंदर एक ही बात करते हैं
وہ یہ کہ اللہ رب العزت کی ذات نے کرنا ہے، میں نے کوشش کی ہے، لیکن ہوگا وہ جو اللہ چاہیں گے، اور جو نہیں چاہیں گے وہ نہیں ہوگا، اور جو چاہیں گے وہ ہوگا۔ تو یہ کامیاب ترین لوگ ہیں۔ اگر آپ لوگ نبی کی سنت کو اٹھا کے دیکھ لیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ایک اچھے مینیجر تھے، خود ایک اچھے پلانر تھے۔ وہ پلاننگ کرتے تھے جاسوسوں کے سمجھنے کے لیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود پلاننگ کرتے تھے، جنگوں کے دور ہوا کرتے تھے، غزوات ہوا کرتے تھے، وہ چیزوں کو سمجھنے کے لیے پلاننگ بھی ہوتی تھی، سارا کچھ ہوتا تھا، لیکن ہمیشہ یہ بات ہوتی تھی کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی آپ لوگ کوشش کریں، عقل کریں، لگائیں، فیصلے لیں، قوت فیصلہ بنائیں، لیکن اس کے اندر ایک ہی بات رکھیں، وہ یہ کہ اللہ سے ہوتا ہے، اللہ کے غیر سے کچھ بھی نہیں ہوتا۔ یعنی کہ جب آپ لوگ ہر فیصلہ آپ کرتے ہیں، قوت فیصلہ آپ کا ہے، مینیجنگ آپ کی ہے، پلاننگ آپ کی ہے، تگ و دو آپ کرتے ہیں، فائٹ آپ کرتے ہیں، کوشش آپ کرتے ہیں، لیکن اس سارے میں ہر بات میں آپ ڈائریکٹ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی ذات کرنے والی ہے، پھر آپ کی پلاننگ سکسیسفل ہوتی ہے، اور پھر یہ وہ پلاننگ جو سکسیسفل ہوتی ہے پھر ہمیشگی والی ہوتی ہے۔ اور جو لوگ صرف پلاننگ کر کے اپنی عقل کو ہی ہونے کا نام دیتے تو ان کی پلاننگ بھی سکسیسفل ہوتی ہے، لیکن اس کی پلاننگ کب ناکام ہوگی اس کا کوئی اعتبار نہیں۔ لیکن جس کی پلاننگ میں یہ بات شامل ہو کہ اللہ رب العزت کی ذات کی طرف سے سب کچھ ہو رہا ہے، اور میں نے جو کچھ کیا ہے اپنی طرف سے تو اللہ رب العزت کی ذات کے چاہنے سے کیا ہے، ورنہ میری کہاں اتنی اوقات، میرا کہاں اتنا دماغ، میری کہاں اتنی عقل ہے۔ تو اللہ کی ذات نے مجھ سے اگر ایک کام لینا ہے تو میں نے کوشش کر لی، تو پھر وہ چیزیں کامیابی کی طرف جاتی ہیں۔ ہمیشہ یاد رکھیں، پلانر بنیں، کوشش کریں، محنت کریں، اور لیکن ہر چیز کے لیے یقین یہ رکھیں کہ اللہ کی پلاننگ جیتنے کے لیے بنی ہے۔ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات کو کچھ اور ہی قبول ہوتے ہیں، ہم کوششیں کر کر کے تھک جاتے ہیں، اللہ کی ذات کچھ اور ہی قبول ہوتے ہیں۔ تو اللہ کی ذات کی پلاننگ جیتنے کے لیے بنی ہے نا۔ ہم ساری دن ساری رات ایک کر کے پیپر دیتے ہیں، فیل ہو جاتے ہیں۔ اللہ کی پلاننگ کچھ اور ہوتی ہے نا۔ ہم مال و دولت کمانے کے لیے دن رات ایک کر کے کماتے ہیں، پھر ہم کاروباری لاس کر دیتے ہیں۔ اللہ کی پلاننگ کی کامیاب ہوتی ہے نا۔ تو بات یہ ہے کہ آپ جتنی بھی پلاننگ کر لیں، آپ کی پلاننگ ادھوری ہے، ناکام ہے۔ اللہ رب العزت کی پلاننگ کامیاب ہے۔ اور اگر آپ نے پلاننگ کرنی ہے تو اس پلاننگ میں ہمیشہ یہ بات کہا کریں کہ اللہ رب العزت کی ذات کے چاہنے سے سب کچھ ہو رہا ہے، اور وہی کچھ ہوگا کہ جو اللہ رب العزت کی ذات چاہے گی۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ رب العزت کی ذات کے چاہنے سے ہی دنیا کے سارے کام ہوتے ہیں۔ پھر یہ وہ سوچ ہے جو کہ آپ کو ہمیشہ کامیابی کی طرف لے کے جانے والی سوچ ہے۔ مجھے امید ہے کہ اللہ کی پلاننگ بامقابلہ انسان کی پلاننگ کے اندر آپ لوگ سمجھ چکے ہوں گے، کیونکہ اگر انسان کی پلاننگ دیکھیں تو فرعون کی پلاننگ کچھ اور تھی، حضرت موسیٰ کو تباہ کرنے کی۔ اللہ کی پلاننگ نے حضرت موسیٰ کو جتوانا تھا اور فرعون کی پلاننگ کو ناکام کرنا تھا۔ نمرود بادشاہ آیا، اس کی پلاننگ کچھ اور تھی، اللہ کی پلاننگ کچھ اور تھی۔ اس کے بعد دنیا کے اندر جتنوں نے بھی جنتیں بنائی، بہت سے ایسے لوگ گزرے جنہوں نے جنتیں بنائی، لیکن اس جنت میں جانے نصیب نہیں ہوتی کہ اللہ کی پلاننگ کچھ اور تھی۔ اس دنیا کے اندر جس نے بھی اپنی پلاننگ، اپنی عقل کو ہونا سمجھا ہے نا، ہمیشہ اسی کو ذلت و رسوائی ملی ہے۔ جنہوں نے اللہ کی پلاننگ کے اوپر یقین رکھا ہے تو وہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔ تو خدا کی ذات پہ مضبوط ایمان رکھیں اور تسلیم کر کے رکھیں کہ اللہ کی پلاننگ جیتنے کے لیے بنی ہے، پھر آپ کبھی ناکام نہیں ہو سکتے۔ شرطیہ بات۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ آپ لوگ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ بر وقت آپ لوگوں تک ہمارے تمام ویڈیو موصول ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔